پیغمبر می‌فرماید المرأة ریحانتون، ریحانه یعنی گل، زن در خانه گله و لیست به قهرمانه، کارگزار خونه نیست. شما بگید چرا این کارو نکردی، چرا اون کارو نکردی، چرا خونه تمیز نیست، لیست به قهرمانه. ریحانتون گله، گل باید مراقبت کرد، باید حفظ کرد. او هم شما را از رنگ خود، از بوی خود، از خواص خود برخوردار خواهد. اینجوری نگاه میکنه اسلام به زن. یک جا ग्रेटर इजराइल बनेगा। ये इराक, शाम, उर्दून, सऊदी अरब का कुछ शिमाली इलाका, तुर्की का जनूबी इलाका, मिस्र का सेराय सीना, ये सब यहूदियों के कब्जे में जाएगा। तो पहली बात जो कह रहा हूं वो तो यकीनी है, इसमें तो अहादीस से सही मौजूद। अगरचे उसके बाद पांसा पलटेगा, फिर हजरत मेहदी का ज़हूर होगा, हजरत ईसा का नज़ूल होगा और वो ग्रेटर इजराइल ग्रेटर ग्रेवयार्ड बनेगा यहूदियों का। एक एक यहूदी कत्ल होगा और दफन होगा।